अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सबा न्यूज़ में आबिद अली अराई हाज़िर है। आज हम आपको नैब से मुतल्लिक एक इंतहाई अहम खबर देने जा रहे हैं, जिसमें बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है कि पाकिस्तान के एक साबिक सफ़ीर ने बैरून मुल्क इंडोनेशिया के अंदर जो पाकिस्तान के सफारत खाने की इमारत थी वो उसने कैसे फ़रोख्त की। नैब जो है इस हवाले से बहुत बड़े हकायक सामने लेकर आया है। इस खबर की तफसीलात हम आपको बताएंगे और नैब ने जो रेफरेंस फ़ाइल किया है उसकी मुकम्मल उसमें जो कुछ इंकशाफात हुए हैं वो हम आज आपको बताने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको हमारी मालूमात पसंद आएंगी और आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करेंगे। सबसे पहले हम आपको ये बताएं कि 2 दिन कबल नैब ने इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के अंदर एक रेफरेंस दायर किया है, जिसमें नैब ने ये बताया, जिसमें ये इंकशाफ किया गया है कि साबिक सफ़ीर ने पाकिस्तानी सफारत खाने को कैसे फ़रोख्त किया। इंडोनेशिया में तैनात सफ़ीर मुस्तफ़ा अनवर हुसैन ने कौमी ख़जाने को अरबों डॉलर्स का नुकसान कैसे पहुँचाया। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में सफारत खाने की इमारत बेचने के लिए उस सफ़ीर ने कैसे असर व रसूख इस्तेमाल किया। बहुत बड़े इंकशाफात हैं इस रेफरेंस के अंदर। साबिक सफ़ीर के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त किसने दायर की ये भी हम आपको बताएंगे। और लाहौर हाई कोर्ट में जब ये दरख्वास्त दायर हुई तो लाहौर हाई कोर्ट ने ये मामला क्यों भिजवाया नैब के पास, ये सारी हकीकत हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। उम्मीद है आपको ये मालूमात पसंद आएंगी। नैब ने गुज़श्ता दिनों 2 रोज़ कबल यानी इंडोनेशिया में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर मेजर जनरल रिटायर्ड मुस्तफ़ा अनवर हुसैन के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया है। ये इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत के अंदर दायर किया गया है, जिसमें इंतहाई अहम इंकशाफात किए गए हैं। सबा न्यूज़ को ये रेफरेंस मौसूल हुआ है, जिसमें जिसमें ये इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तान के एक शहरी कैसर रशीद ने सबसे पहले ये मामला उठाया और उसने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक पिटीशन दायर की, जिसमें ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि सैयद मुस्तफ़ा हुसैन अनवर हुसैन, जिसने इंडोनेशिया में अपना सफारत खाना फ़रोख्त किया, उसने कौन कौन से जो है अपने अख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया और करप्ट प्रैक्टिस कैसे की। दरख्वास्त गुजार ने अपनी पिटीशन में ये इल्ज़ाम लगाया था कि मुस्तफ़ा अनवर हुसैन ने तमाम कवायद और ज़वाबित को पसे पुश्त रखते हुए जकार्ता में पाकिस्तानी सफारत खाने की इमारत, जिसको चांसरी इमारत के नाम से रेफरेंस में लिखा गया है, वो औने पौने दामों फ़रोख्त कर दी और उससे माली मफाद हासिल किया। दरख्वास्त गुजार ने पहली रेट पिटीशन हाई कोर्ट में दायर की थी। लाहौर हाई कोर्ट ने 15 अप्रैल 2011 को हुक्म जारी किया था कि मामला नैब को भिजवा दिया जाए, क्योंकि ये मामला इस मामले में अभी तहकीकात की ज़रूरत है। इसलिए लाहौर हाई कोर्ट ने ये मामला जो है वो नैब को भिजवाया था। हाई कोर्ट की इस हिदायत पर नैब की मजाज अथॉरिटी यानी चेयरमैन नैब इंक्वायरी की मंजूरी देते हैं। उन्होंने 10 फरवरी 2012 को इंक्वायरी की मंजूरी दी और इंक्वायरी हकायक साबित होने पर 11 अप्रैल 2016 को इन्वेस्टिगेशन में तब्दील कर दी गई। नैब रेफरेंस में हकायक बताते हुए ये कहा गया है कि सैयद मुस्तफ़ा अनवर हुसैन के ख़िलाफ़ इंक्वायरी में ये इंकशाफ हुआ है कि साबिक सफ़ीर ने अपनी तैनाती के फौरी बाद जकार्ता में पाकिस्तान की जायदाद को फ़रोख्त करने का अमल शुरू कर दिया था। उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत की मंजूरी के बग़ैर एक मेसर्स पाल्मा स्ट्रा परमाई नाम की फर्म थी, जिसको हुकूमत की जायदादों की फ़रोख्त के लिए उसकी खिदमात हासिल की। वो एजेंट या ब्रोकर कंपनी थी। 2 जुलाई 2001 को उस कंपनी की खिदमात हासिल करके चांसरी बिल्डिंग की फ़रोख्त के कोई इश्तिहार भी नहीं दिया गया और ये इसकी फ़रोख्त का अमल शुरू कर दिया गया। मुलज़म ने बदनीयती के साथ 20 अगस्त 2001 को एक लेटर जारी किया, जिसमें तजवीज़ दी कि हुकूमत पाकिस्तान की ये जो जायदादें हैं जकार्ता के अंदर, वो
سفارت خانے کی ملکیت تھی ان کی جو فروخت کی جائے گی وہ 2 مراحل میں کی جائے گی۔ سابق سفیر نے بغیر اشتہار دیے قواعد و ضوابط کے خلاف اور جو وزارت خارجہ تھی اس کو آگاہ بھی نہیں کیا، اور اس کی قیمت جو ہے وہ اس کا تخمینہ لگوایا۔ انویسٹیگیشن میں یہ بھی ثابت ہوا کہ ملزم نے بار بار وزارت خارجہ پر دباؤ ڈالا کہ وہ اسے جائیدادیں فروخت کرنے کی اجازت دے۔ نیب کی انویسٹیگیشن میں یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ سید مصطفیٰ انور حسین نے بغیر اختیارات کے چانسری عمارت کی فروخت کا معاہدہ 18 فروری 2002 میں کیا، اور یہ عمارت 12.5 ارب انڈونیشین روپے میں فروخت کر دی گئی۔ انویسٹیگیشن میں یہ انکشاف ہوا کہ ملزم نے وزارت خارجہ سے حقائق چھپائے۔ وہ چانسری عمارت فروخت کرنے کا معاہدہ کر چکے تھے۔ انہوں نے بعد میں جو ہے وہ مجاز اتھارٹی کو بھی بتایا اور وزارت خارجہ کو بھی بتایا، اور مجاز اتھارٹی کی اجازت سے پہلے انہوں نے یہ ایک کمپنی کے ساتھ معاہدہ بھی کر لیا ان جائیدادوں کی فروخت کا۔ تو ملزم نے 17 مارچ 2002 میں وزارت خارجہ کو ان جائیدادوں کی فروخت کے حوالے سے بتایا کہ 18 فروری 1 ماہ پہلے، یعنی بتانے سے وزارت خارجہ کو آگاہ کرنے سے 1 ماہ پہلے انہوں نے معاہدہ کر لیا تھا۔ وزارت خارجہ نے ملزم پر یہ واضح کیا، یہ نیب ریفرنس کے متن ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں یہ نیب نے یہ کہا ہے کہ وزارت خارجہ نے ملزم کو خط کے ذریعے آگاہ کیا کہ اگر اس معاہدے سے پاکستان کے قومی خزانے کو کوئی نقصان ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے، اور اس معاہدے کے جو اثرات ہوں گے بعد میں اس کے بھی ذمہ دار وہ خود ہی ہوں گے۔ نیب نے انکشاف کیا ہے کہ ملزم نے اپنی جان بخشی کے لیے، یعنی اپنے آپ کو بچانے کے لیے 10 اپریل 2002 کو وزارت خارجہ کو بائی پاس کرتے ہوئے ملک کے پاکستان کے چیف ایگزیکٹو کے دفتر سے براہ راست رابطہ کیا تاکہ یہ دونوں عمارتیں جو چانسری بلڈنگ اور سفیر کی رہائش گاہ تھی ان کو فروخت کیا جا سکے، اس کی منظوری لی جا سکے۔ نیب نے ریفرنس میں لکھا ہے کہ چیف ایگزیکٹو افسر نے سیکرٹری کابینہ کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی جس نے معاملے کی تحقیقات کر کے ایک رپورٹ بھی جمع کرائی، اور کمیٹی کی رپورٹ میں لکھا گیا تھا کہ ملزم جو سفیر تھے انہوں نے پاکستان کے قواعد و ضوابط کو نظر انداز کرتے ہوئے یہ معاہدہ کیا، اور اس وقت کے چیف ایگزیکٹو نے پھر ہدایات جاری کی کہ سفیر کو آگاہ کیا جائے کہ وہ حکومتی پالیسیوں کے مطابق تمام معاملات کریں، لیکن انہوں نے ان کو بالا طاق رکھتے ہوئے یہ سارا کام کیا۔ اس وقت کے سیکرٹری خارجہ نے ملزم کو 7 مئی 2002 کو چانسری بلڈنگ کی فروخت کے لیے اتھارٹی لیٹر بھی جاری کیا۔ اب یہ تحقیقات کے دوران پتہ چلے گا، ٹرائل کے دوران پتہ چلے گا کہ وہ جو اجازت نامہ جاری کیا گیا، اتھارٹی لیٹر جاری کیا گیا، وہ کس حیثیت سے جاری کیا گیا۔ نیب کی انویسٹیگیشن میں یہ ثابت ہوا ہے کہ پاکستانی سفارت خانے کی طرف سے چانسری بلڈنگ کی جو تخمینہ لگوایا گیا وہ بھی کم تھا، اور پھر اس فرم نے اب اس کی تصدیق بھی کر دی ہے کہ 2002 میں اتنا تخمینہ لگوایا گیا تھا۔ نیب کی رپورٹ میں یہ ثابت ہوا ہے کہ ملزم کی طرف سے عمارت کی فروخت کی وجہ سے قومی خزانے کو 1.32 ارب ڈالر کا نقصان ہوا۔ یہ رقم انڈونیشین پیسوں میں 13.45 ارب روپے بنتی ہے۔ اس لیے ملزم کا یہ جرم کرپشن اور کرپٹ پریکٹس کی زمرے میں آتا ہے۔ تو نیب آرڈیننس کی شق 9 اور 10 کے تحت یہ ریفرنس احتساب عدالت کو بھیجا ہے، جس میں چیئرمین نیب نے یہ کہا ہے کہ ملزم کے خلاف مقدمہ بنانے کے لیے کافی مواد اور میٹیریل اور شواہد موجود ہیں جس کی بنا پر اس کے خلاف مقدمہ دائر کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ریفرنس اب احتساب عدالت کے اندر پہنچ چکا ہے، اور سابق سفیر کے خلاف یہ کارروائی شروع ہونے جا رہی ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت بڑا سکینڈل ہوگا جو ہم دیکھیں گے کہ اس میں آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے اور کتنے عرصے میں اس کا فیصلہ آتا ہے۔
یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ امید ہے آپ کو یہ معلومات پسند آئیں گی اور آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔